नमक की ज़्यादती ब्लड प्रेशर, ऑस्टियोपोरोसिस, गुर्दे की पथरी, दिल के बढ़ने और आंतों के सरतान जैसे अमराज का सबब बनती हैं। आम ख्याल किया जाता है कि गर्म आब हवा के हामिल इलाकों के अफराद को नमक का ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि पसीना ज़्यादा बह जाने के बायस जिस्म में नमक की कमी वाक़या हो जाती है, जबकि ये बात कतई गलत है। आज से कई सदियों पहले तक हमारे आबा व अजदाद की खुराक में नमक नाम की कोई चीज़ शामिल नहीं होती थी, लेकिन पिछले कई सौ सालों से इंसानों ने अपनी रोज़ाना की खुराक में नमक की मिकदार 3-4 ग्राम, जो कि कुदरती तौर पर फलों और सब्जियों में मौजूद होती है, से बढ़ाकर 10 से 12 ग्राम कर ली है। और नमक का ये इजाफा ज़्यादातर कीमियाई और तिजारती बुनियादों पर तैयार और महफूज किए जाने वाले खानों यानी प्रोसेस्ड फूड्स की तैयारी के दौरान या फिर खाने की मेज़ पर धरी नमकदानी से खाना खाने से कबल किया जाता है। ये हकीकत है कि इंसान की नमक से वाबस्तगी सकाफती और ख़ासी गैर मंतकी है, और सिर्फ इसीलिए बहुत से लोग अपने खानों में ज़्यादा नमक शामिल करते हैं, अगरचे इनको इस नमक की ज़रूरत हरगिज़ भी नहीं होती और इन्हें सिर्फ इसका जायका अच्छा लगता है। नमक को ज़िंदगी का अनाज कहा जाता है, क्योंकि ये जिस्म की सेलुलर एक्टिविटी या खुलियाती अफ़आल के लिए एक निहायत अहम अंसर है। इसमें कोई हैरत की बात नहीं कि कुछ सकाफ़तें नमक से रस्मी और मजहबी अकीदतें रखती हैं। रोमन फ़ौजियों को इनकी जुर्रत पर यूँ नवाजा जाता था कि इनकी तनख्वाह में इजाफे के नाम पर नमक की फराहमी में इजाफा कर दिया जाता था। माजी में नमक के लिए कई जंगें भी लड़ी गई हैं, जैसे आजकल तेल पर लड़ी जा रही हैं। नमक की तिजारत भी कभी ऐसे ही अहम हुआ करती थी जैसे आज अनाज की तिजारत होती है, और गए वक्तों में हुकूमतों की तरफ से नमक पर भारी टैक्स भी आयद किए जाते रहे थे। महात्मा गांधी ने एक तारीखी नमक मार्च में भी हिस्सा लिया था, जो कि नमक पर टैक्स आयद करने के खिलाफ थी। अब भी नमक की हालिया इस्तेमाल होने वाली मिकदार एक मुतनाज़िया सूरत इख्तियार किए हुए है। ब्लड प्रेशर के बढ़ते हुए फैलाव में नमक की ज़्यादा मिकदार का इस्तेमाल अहम मुहर्रिक तस्वुर किया जा रहा है। इस नुक्ते को ये बात साबित करती है कि कुछ अक़वाम में और सकाफ़तों में नमक की इजाफी मिकदार बहुत ही कम इस्तेमाल की जाती है, जैसे ब्राज़ील में यानोमानो इंडियंस और सोलोमोन आइलैंडर्स वगैरह में। मुहक्किकीन ने इन सकाफ़तों के हामिल अफराद में बहुत कम ही ब्लड प्रेशर के मरीज़ दरियाफ्त किए हैं। दरअसल नमक की इजाफी मिकदार से मसाइल इसलिए भी हो जाते हैं कि गुर्दों को नमक की इस गैर ज़रूरी मिकदार को खारिज करने में बहुत मुश्किल दरपेश होती हैं, जबकि खून के बढ़ते हुए दबाव के बारे में अब तक कुछ मालूम नहीं हो सका कि इसका अहम सबब क्या है। लेकिन इस बाबत शवाहिद ये बताते हैं कि 10 से 20% आबादी सिर्फ ज़्यादा नमक खाने की वजह से ही ब्लड प्रेशर के मर्ज़ में मुब्तला है। अब तक ऐसा कोई तरीका दरियाफ्त नहीं किया गया कि जिसके ज़रिए पहले से मालूम हो जाए कि आप नमक की वजह से हसास हैं या नहीं, लेकिन दानाई इसी में है कि आप ख़ुद को नमक से हसास लोगों में शामिल कर लें और ब्लड प्रेशर के मर्ज़ में मुब्तला होने से पहले ही नमक की मिकदार को कम कर लें। ये भी वाज़ेह तौर पर मुशाहिदा किया गया है कि मुतदिल और कम दर्जे के ब्लड प्रेशर के मरीज़ों ने जब अपनी ग़िज़ा में नमक की मिकदार को 10 से 12 ग्राम से कम करके 5 से 6 ग्राम किया, तो उनका ब्लड प्रेशर वाज़ेह हद तक कम हुआ। जितना बीटा ब्लॉक पिल, जो कि बुलंद फ़िशार खून को कंट्रोल करने की दवा है, के इस्तेमाल से फ़र्क पड़ता है, और एक हालिया तहकीक के मुताबिक ब्लड प्रेशर को कम करने वाली अद्वियात की तासीर नमक के इस्तेमाल को कम करने से बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। साथ ये भी शवाहिद मिले हैं कि जहाँ नमक की ज़्यादती ब्लड प्रेशर में ख़तरनाक इजाफे का पेशखेमा बनती है, वहीं ये कई दीगर अमराज जैसे ऑस्टियोपोरोसिस, गुर्दे की पथरी, दिल के बढ़ाव और आंतों के कैंसर का सबब भी बनती है। इत्तेफाक से अक्सर लोग इस मकूले पर यकीन रखते हैं कि गर्म आब हवा के हामिल इलाकों में लोगों को ज़्यादा नमक का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि गर्मी की शिद्दत के बायस पसीना ज़्यादा बहने से जिस्म में नमक की कमी वाक़या हो जाती है, और ये बात कतई गलत है।
بہت سی تحقیقات میں یہ واضح کیا گیا ہے کہ جسم میں جتنی مقدار نمک کی جاتی ہیں اسے ہمارا جسم اسی حساب سے پسینے کے ذریعے خارج کرتا ہے۔ کم مقدار جانے کی صورت میں کم ہی نمک پسینے سے خارج ہوگا۔ ہمارے گردے نمک کو جسم میں محفوظ کرنے میں بہت محتاط ہوتے ہیں۔ اگر آپ ایک بار اس بات کو مان لیں کہ نمک کی کم مقدار ہی آپ کی اچھی صحت کے لیے ضروری ہے تو یہ بہت اچھا ہوگا۔ اچھی صحت کے لیے نمک کی درست مقدار 5 سے 6 گرام یعنی ایک چائے کا چمچہ ہے۔ اس میں وہ نمک بھی شامل ہے جو قدرتی طور پر غذاؤں میں شامل ہوتا ہے۔ ہماری موجودہ تمام خوراکیں ہی 2 چیزوں سے بھرپور ہوتی ہیں، نمک اور چینی۔ اس اہم بات کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ خوراک میں کوئی بھی تبدیلی لانے کے لیے فرد کو اس کا عادی بنانے کے لیے کچھ وقت درکار ہوتا ہے، خصوصاً تب جب بات ہو نمک کی۔ زیادہ نمک کا استعمال کرنے والے افراد کو نمک کی کم مقدار سے مطابقت پیدا کرنے میں تقریباً 1 مہینہ لگ سکتا ہے۔ زیادہ نمکین غذائیں کھانے سے آپ کو بیماریوں کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا، اس لیے اب ہم سب کو چاہیے کہ اپنی اچھی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے آج سے ہی نمک کی کم مقدار کا استعمال کریں تاکہ زندگی صحت و خوشی کے ساتھ گزار سکیں۔ تو ناظرین، یہ تو آپ نے نمک کے حوالے سے یہ بہت ڈیٹیلڈ تفصیل جانی کہ کس طرح یہ کتنی ساری بیماریوں کا موجب بنتی ہے اور اس کا فائدہ بہت کم ہے۔ یعنی صرف یہ فائدہ ہے کہ جب آپ کا بلڈ پریشر کم ہو جاتا ہے کمزوری کی وجہ سے اور آپ پانی میں نمک ڈال کر اس کو پی لیتے ہیں تو وہ واپس بڑھ جاتا ہے، لیکن اس سے یہ بات ہرگز ثابت نہیں ہوتی کہ اس نمک سے آپ کو انرجی مل جاتی ہے تو آپ کا جو جسم کا فلو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، بلکہ وہ آپ کے جسم پر ایکسٹرا سٹریس ڈال کر آپ کے بلڈ پریشر کو زیادہ کر دیتی ہے۔ تو اس لیے نمک کو بہت کم استعمال کریں اور ان چیزوں سے ضرور بچیں، کیونکہ یہ جو بیماریاں ہیں جن کا ہم نے ذکر کیا، آسٹیوپوروسس، گردے کی پتری اور دل کے بڑھاؤ، آنتوں کا کینسر، یہ بہت خطرناک بیماریاں ہیں جو کہ انسان کی جان لے لیتی ہیں اکثر، اور اس لیے ان سے بچنے کے لیے آپ نے نمک کا استعمال بہت کم کرنا ہے، اور ساتھ میں چینی کا استعمال بھی کم سے کم کریں۔ کوشش کریں کہ چینی کی جگہ گڑ استعمال کریں، کیونکہ گڑ میں وہ کیمیکلز شامل نہیں ہوتے جو کہ یہ چینی میں ڈالتے ہیں۔ چینی بیسکلی اگر آپ گنے کے رس کا کلر دیکھیں تو وہ گرین ہوتا ہے، یعنی سبز ہوتا ہے، لیکن چینی بالکل سفید موتی کی طرح چمکتی ہے۔ اس میں سارا کام جو ہے وہ کیمیکلز کا ہوتا ہے، تو وہ کیمیکلز بعد میں ہمارے جسم کے اندر جا کر کتنی ساری بیماریاں پیدا کرتے ہیں۔ وہ آپ اگر کسی ہاسپٹل میں جائیں تو وہاں پر آپ کو مریضوں کی تعداد سے بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ کس حد تک ہمیں نمک اور چینی سے کتنی زیادہ پرابلمز ہوتی ہیں۔ نمک چونکہ جو بیماریاں میں نے بتا دیں، گردے کی پتری اور گردوں کو ختم کر دینے کا باعث بنتا ہے اور دل کو بڑھا دیتا ہے، جس کی وجہ سے دل میں پمپ کرنے کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے اور بالآخر ہارٹ اٹیک کا سبب بنتی ہے اور آنتوں کے کینسر کا بھی باعث بن سکتی ہے۔ اور چینی ذیابیطس یعنی شوگر جو کہ بہت کامن ہے آج کل، اس میں بہت زیادہ خطرناک ثابت ہوتی ہے، لیکن افسوس کے ساتھ ہم جتنا ہمیں کسی چیز سے منع کیا جاتا ہے ہم اتنا ہی اس کو استعمال کرتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آپ جس گھر میں بھی جاتے ہیں تو اکثر تو ہمارا رواج ہے کہ ہم کسی کی مریض کی عیادت کے لیے بھی جاتے ہیں تو ساتھ میں چینی کا ایک بوری ساتھ لے جاتے ہیں، اور ہم اپنے دل میں تو اس کو فائدہ دینے کے لیے لے جاتے ہیں اور اس کی عیادت کے لیے، لیکن اس سے کیا فرق پڑتا ہے وہ آپ کو خوب پتہ ہے کہ کتنی زیادہ بیماریاں اس سے پیدا ہوتی ہیں۔ تو اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں اور اس پر عمل کریں، کیونکہ بغیر عمل سے کوئی بھی کام
آسان نہیں ہوتا اور پائے تکمیل تک نہیں پہنچتا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اور کوئی سجیشنز ہوں آپ کے تو وہ ضرور کامنٹ سیکشن میں لکھ دیجیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔